अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ साहब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उससे जो स्टेटमेंट जारी की गई है उसमें इस बात की तस्दीक की गई है कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। और इस रब्ते के बाद जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आई है प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की तरफ से, उसमें कहा गया है कि दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के लिए एक पुरजोश और उम्मीद अफ़ज़ा मुस्तक़बिल का तसव्वुर पेश किया है। साथ ही साथ वज़ीर-ए-आज़म ने इस गुफ्तगू को नहायत खुशगवार करार दिया है और दोस्ताना भी कहा है। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तवील अरसे से कायम बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इयादा किया है, जो हालिया महीनों में नई बुलंदियों तक पहुँच चुके हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि पाकिस्तान ने ममलिकत सऊदी अरब के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार किया है, जबकि खित्ते की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल हुआ है। साथ ही साथ आज जो पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के तर्जुमान हैं ताहिर इंदराबी, उन्होंने भी मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू की है और तकरीबन उन्होंने भी इसी तरह की जो गुफ्तगू है वो की है। और सऊदी अरब के साथ जो यकजहती है उस अज़्म को उनकी जानिब से भी दोहराया गया है और पाकिस्तान का ये उसूली, रिवायती और हर लिहाज से मौक़िफ़ है और इस मौक़िफ़ को तजदीद जो है वो हर गुज़रते लम्हे के साथ दी जा रही है। जो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म हैं उन्होंने यूएई के जो सदर हैं ज़ाहिद अल नाहयान, उनसे भी मुलाकात की थी और पाकिस्तान का इस वक्त जो किरदार है वो दोनों बरादर मुस्लिम ममालिक के बीच जो हम आहंगी और रवाबित बहाल और उस्तवार करने में काफ़ी कलीदी है। आज के प्रोग्राम में इस पर गुफ्तगू करेंगे। दूसरी जानिब पाकिस्तान की मईशत से मुतालिक जो ख़बरें हैं वो डेफिनेटली जो अगर हम मैक्रो इकनॉमिक इंडिकेटर्स देखें, हम सर्वेज देखें, रिपोर्ट्स देखें, जो मॉनिटरिंग एजेंसीज़ हैं जो मईशत को ऑब्ज़र्व करती हैं, वॉच डॉग्स हैं, अगर हम उनकी रिपोर्ट्स देखें तो ये पाकिस्तान की जो मईशत है वो बेहतरी की जानिब गामज़न है। ग्लोबल इकनॉमिक जो गैलप सर्वे है उसके मुताबिक पाकिस्तान ने हालिया जो इस्लाहात की हैं, भारत इससे पहले जो खित्ते का सबसे बड़ी इकनॉमिक पावर थी, लेकिन पाकिस्तान ने बहुत से शोबे ऐसे हैं कि जहां मुआशी तरक्की और पीस मेकिंग में पाकिस्तान ने भारत को पीछे छोड़ दिया है। आज के प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे। गुज़श्ता रोज़ एक बड़ी मुफस्सल तकरीब थी वज़ारत ख़ज़ाना की तरफ से जिसमें बहुत सी जो इस्लाहात की गई हैं उनके असरात और समरात क्या हैं उस बारे भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट, जो पाकिस्तान में सियासी इस वक्त एक बहरानी कैफियत है हुकूमत और अपोजिशन के बीच। एक जानिब हुकूमत मुज़ाकरात की दावत देती है लेकिन उसके बाद अभी तक किसी किस्म की कोई कमेटी या कोई इनिशिएटिव सामने नहीं आता है, और दूसरी जानिब जो कलीदी जमात है अपोजिशन की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसमें कुछ लोग मुज़ाकरात चाहते हैं, कुछ मज़ामत चाहते हैं और तहरीक चाहते हैं, और दोनों जानिब से जो यकसुई है उसका एक फ़क़दान नज़र आ रहा है। प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे। इरशाद साहब, जो विद दैट कि जो पाकिस्तान में इस वक्त पॉलिटिकल एक क्राइसिस की सूरत हाल है, अब बहुत बातें हो गई। आज नया साल है और नए साल का पहला दिन है। अब शुरुआत जो होनी है इस साल की, और ये जो वाक़तन कोई संजीदगी, इसमें अब किरदार किसका होना है। अभी बहुत सी एक डिबेट चल रही है, बहुत से लोग इवन पीटीआई के हलकों से भी कह रहे हैं कि यहाँ पे जो बड़े हैं उनको आके लीड करना पड़ेगा, और नवाज शरीफ साहब का जिक्र भी लोग कर रहे हैं। तो आप समझते हैं ये खैर का साल होगा, मफामत का, मसालियत का साल होगा? देखें, जो उम्मीदें वाबस्ता की जा रही थी वो थी स्पीकर अयाज सादिक साहब से कि वो कौमी असम्बली के कस्टोडियन के तौर पर, पार्लियामेंट के कस्टोडियन के तौर पर एक गैर जानिबदार किरदार अदा करें और वो हुकूमत को कायल करें और अपोजिशन को एतमाद में लें। यानी ये दो चीज़ें इकट्ठी चलेंगी। अपोजिशन को एतमाद में लें कि जी आपके हुकूक को भी तहफ़्फ़ुज़ होगा, आपकी शिकायत का भी इज़ाला होगा, आपके जायज़ जो मुतालबात हैं, जायज़ जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उन पर तवज्जो दी जाएगी, और आपके साथ सुतली माँ का सलूक कम से कम पार्लियामेंट की सतह पर नहीं होगा या मेरी तरफ से नहीं होगा। ये एतमाद साजी का एक ऐसा अमल है जिस पर अपोजिशन अगर तैयार नहीं होती, अपोजिशन की तरफ से इनकार होता है या रोड़े अटकाए जाते हैं, तो अवाम जो फ़ैसला कुन हैसियत रखते हैं, फ़ैसला कुन पोजीशन है जिनकी, तो अवाम ये फ़ैसला करने में हक़ बजानिब होंगे कि हुकूमत कितना संजीदा है, कितना मुखलिस है, और अपोजिशन कितना ज़िद हरदर्मी पर आमादा नज़र आती है। तो लेकिन अभी तक तो अयाज सादिक साहब भी कोई मौसर किरदार अदा नहीं कर सके। मिसाल के तौर पर अपोजिशन लीडर की नामजदगी का जो मामला है वो अभी तक नहीं हो सका। अब इत्तलात आ रही हैं कि चूँकि अपोजिशन ने या पीटीआई ने पेशावर हाई कोर्ट में जो
ایک پٹیشن تھی وہ واپس لے لی ہے عمر ایوب صاحب کے حوالے سے، تو اب راہ ہموار ہو گئی ہے۔ اگر اپوزیشن لیڈر کا تقرر ہو جاتا ہے اور گیلانی صاحب تو لازماً کر دیں گے، انہیں تو میرا خیال ہے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ دونوں سینٹ اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کا انتخاب ہو جاتا ہے، اور اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ ہمیں دیوار سے نہیں لگایا جا رہا، ہمیں کم از کم پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ ایک ایسا ماحول فراہم کیا جا رہا ہے جس کی روشنی میں ہم حکومت کے ساتھ بیٹھ بھی سکتے ہیں، بات بھی کر سکتے ہیں، اپنی جائز تحفظات اور جائز مطالبات کی پذیرائی کی توقع بھی کر سکتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ 2026 کا سال جو ہے وہ بہت ہی حوصلہ افزا سال ہوگا، کیونکہ جو ہم نے کامیابی حاصل کی ہے مارکہ حق میں، اس کو مستحکم کرنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ قومی سطح پر اتفاق رائے ہو۔ اتفاق رائے سے جو ہے ایک تو بیرون ملک پیغام جائے گا، لیکن اس سے ہماری معیشت بہتر ہوگی۔ ہمیں اس وقت معیشت کا جو چیلنج ہے اور جو دہشت گردی کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہے، دونوں میں قومی اتفاق رائے کی ضرورت ہے، دہشت گردی کو شکست دینے کے لیے، معیشت کی بحالی کے لیے، اور اس سلسلے میں میرا خیال ہے اسپیکر کا کردار اہم ہو سکتا ہے اور ہونا چاہیے۔ اور اپوزیشن کو بھی بلا وجہ انہوں نے 2.5-3 سال میں بہرحال کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا، اور یہ جو گوہر علی خان صاحب کا بیان تھا کل کہ میں منت کرتا ہوں، ترلا کرتا ہوں، بھیک مانگتا ہوں، تو اگر یہ نوبت آ گئی ہے تو پھر اپوزیشن کو جو ہے، لیکن ارشاد صاحب بات یہ ہے، دیکھیے اب اس میں اس بیان کے تو دو پہلو ہیں ارشاد صاحب، اس بیان کے تو دو پہلو ہیں۔ اگر پی ٹی آئی چیئرمین سے ہٹ کے بھی دیکھا جائے تو گوہر علی خان صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ لگتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان آگے بڑھے، کوئی معاملات حل ہوں، ایک محب وطن پاکستانی کے طور کے اسٹیٹمنٹ پہ بھی اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ لیکن ایٹ دی ٹائم اسی بیان کو حکومت کی طرف سے جو ہے اس پہ اس طرح کاؤنٹر نہیں کیا گیا، اس پہ تنقید نہیں کی گئی، انہی کی اپنی پارٹی کے اندر سے اب علیمہ خانم صاحبہ جو ہیں ان کی طرف سے اس بیان کو رد کیا گیا ہے، سیکریٹری جنرل کی طرف سے بیان کو رد کیا گیا ہے۔ تو جب تک یکسوئی نہیں ہوگی، آپ کنفیوژن یہ پھیلاتے ہیں کہ مذاکرات ہم نے تحریک تحفظ آئین سے کرنے، اس کے پلیٹ فارم سے پی ٹی آئی مذاکرات نہیں کرے گی۔ اس کنفیوژن سے کیا پی ٹی آئی کی پولیٹیکل لائم لائٹ کی وجہ یہی ہے؟ یہ بات ہے، یہ کنفیوژن نہیں ہوتی۔ میں نے کل بھی تفصیل سے عرض کیا تھا کہ سیاسی جماعتوں کے اندر اختلاف رائے ہوتا ہے، اور اختلاف رائے جو ہے اس کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ پارٹی جو ہے واقعتاً مذاکرات بالکل چاہتی نہیں ہے۔ ایک دباؤ ڈالنے کا طریقہ ہوتا ہے، یعنی ایک آدمی اخلاقی پوزیشن لے رہا ہوتا ہے اور دوسرا جو آدمی ہے یا دوسرا گروپ جو ہے وہ دباؤ بڑھانے کے لیے مزاحمت کا راستہ اختیار کر رہا ہوتا ہے۔ تو اصل میں تو حکومت کو یہ دیکھنا چاہیے جس کے پاس فیصلہ سازی کا اس وقت استحقاق ہے، اور جس نے ملک کو چلانا ہے، ملک کی معیشت کو چلانا ہے، گورننس کو بہتر کرنا ہے، جس نے ملک کے امن و امان کی ضمانت فراہم کرنی ہے، تو اس کو دیکھنا چاہیے کہ کون سے گروپ کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، کون سی آواز کو پذیرائی بخشنے کی ضرورت ہے، کون سا ماحول پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ معاملات آگے بڑھیں، گورننس بہتر ہو، دہشت گردی کا خاتمہ ہو، امن و امان بہتر ہو، اور معیشت کی بہتری سے عام آدمی کی حالت سدھرے۔ جی بالکل ٹھیک ہے۔ ارشاد صاحب ہمیں غریدہ فائبہ نے جوائن کیا ہے، سینئر اینکر پرسن ہے، سینئر اینالسٹ ہے۔ غریدہ صاحبہ تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم۔ فرسٹ آف آل ہیپی نیو ایئر ٹو یو۔ اور اسی نیو ایئر سے متعلق کہ کیا 2026 آپ کی نظر میں سیاسی مفاہمت کا حکومت اپوزیشن کے بیچ جو خلیج ہے اس کی دوری کا سال ہے، یا آپ سمجھتی ہیں کہ درجہ حرارت مزید بڑھے گا؟ بہت بہت شکریہ فیصل عباسی صاحب، اور ارشاد علی صاحب کو بھی السلام علیکم، اور آپ دونوں کو میری طرف سے اور آپ کے دیکھنے اور آپ کے چاہنے والے جو لاکھوں کروڑوں ناظرین ہیں سب کو میری طرف سے نیا سال مبارک، اور مجھے ہیپی نیو ایئر بولنے کا جزاک اللہ۔ اللہ کرے کہ نیا سال نہ صرف آپ دونوں کے لیے بلکہ پورے پاکستان کے لیے، ہم سب کے لیے بڑی رحمت، برکت اور اللہ کی مغفرت کا اور بڑی ہی آسانیوں کا اور مہربانیوں کا سال ہو۔ اب آپ نے سوال کیا ہے کہ جو سیاسی آسانیاں اور مہربانیاں، تو I would be brutally honest فیصل عباسی صاحب، مجھے کم از کم 2026 میں کوئی بہت بڑی پیش رفت، کوئی بہت بڑی انقلابی تبدیلی مذاکرات کے ذریعے آتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ Being a Democrat, being a constitutionalist، یہ ہم سب کی، ارشاد علی صاحب کی بھی، آپ کی بھی، ہم سب میرے سمیت ہم سب ڈیموکریٹ ہیں، جمہوریت پسند ہیں، کانسٹیٹیوشنلسٹ ہیں، تو ہمیں یہ اچھا لگے گا کہ مذاکرات ہوں،
लेकिन देखे ना मुस्लिम लीग नून क्या दे सकती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पीटीआई एनीथिंग अगर वो अदर देन इमरान खान की रिहाई लेते हैं तो वो क्या हो सकता, क्या केसेस खत्म करवा लेंगे? केसेस खत्म करवाएंगे तो उनका जो सोशल मीडिया है या उनके जो पार्टी के अपने अंदर का एक मखसूस हल्का है वो यही तनकीद करेगा कि देखें जी मखसूस लोगों ने अपने मफादात ले लिए, खान तो अभी भी जेल में बंद है। तो क्या इमरान खान, असल सवाल ये है कि क्या इमरान खान 2026 में जेल से रिहा हो सकते हैं? मुझे इसके कोई आसार कम से कम नजर नहीं आते। और एनीथिंग लेस देन इमरान खान की रिहाई वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए या TTAP के लिए मुज़ाकरात की कोई कामयाबी तो नहीं होगी। किस चीज़ पे मुज़ाकरात करेंगे? इलेक्शन इस्लाहात पे करेंगे। इलेक्शन इस्लाहात पे करेंगे, दरमियान में बहुत बड़ा बैरियर मौजूद है। वो कहते हैं जी आपने हमसे बल्ले का निशान छीन लिया, आपने हमसे हमारी शनाख्त छीन ली, तो क्या बल्ले का निशान वापस दिया जाएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? क्या PTI का कौमी असम्बली में जो उनके मुताबिक और पंजाब असम्बली में PTI के मुताबिक उनका मैंडेट है, या सिंध में या बलोचिस्तान में, क्या वो वापस कर दिया जाएगा? तो फिर किस बात की इलेक्शन इस्लाहात होंगी? अब बैरिस्टर गौहर मुलाकात की भीख तो मांग रहे हैं, सुहेल आफरीदी लाहौर जाते हैं, अच्छा जी वो स्ट्रीट मूवमेंट की बात कर लेते हैं, तो PTI खुद भी कंफ्यूज्ड है। अब सबसे बढ़ के ये कि मुस्लिम लीग नून को सूट तो ये करता है कि एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान जो खींचा तानी है, जो इट खड़का है, वो चलता रहे, और उसी में मुस्लिम लीग नून की जो सियासी और हुकूमती दुकान है वो चलती रहेगी। बिलफर्ज ये बहुत बड़ी तब्दीली होगी 2026 में अगर इमरान खान जेल से बाहर आ जाते हैं। अगर बाहर आ जाते हैं तो क्या वो खामोश रहेंगे? क्या वो शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म रहने देंगे? और पाकिस्तान की सियासी तारीख हम सब के सामने है। जेल से बाहर या पाकिस्तान से बाहर जब भी कोई सियासी रहनुमा गया है तो वो किन उसूलों के तहत, या उसूल कहा भी जाए कि ना कहा जाए, बहरहाल किन रिवायात के शराइत तहत, के तहत किन शराइत के तहत गया है वो सब या गई है, वो सबके सामने वाज़ेह है। बेनज़ीर भुट्टो तक को उस वक्त के एस्टैब्लिशमेंट के सामने झुकना पड़ा और उनके साथ जो है वो हैंडशेक करना पड़ा जनरल मुशर्रफ के साथ, उस वक्त के एस्टैब्लिशमेंट के साथ। हालांकि यही वही पीपल्स पार्टी है जो एंटी एस्टैब्लिशमेंट जिसने जुल्फिकार अली भुट्टो को शहीद करवा दिया, उसका इल्जाम एस्टैब्लिशमेंट पे धरा। तो बहरहाल कहने का मकसद ये है कि कम से कम मुझे कोई बहुत बड़ी तब्दीली होती हुई नजर नहीं आती। मुस्लिम लीग नून कुछ देने की पोजीशन में नहीं है, PTI बहुत कुछ लेने की पोजीशन में है, लेकिन वो जो बेयर मिनिमम है वो भी नहीं ले सकती। अच्छा, असल में सवाल ये है कि एक तो है मुस्लिम लीग का फ़ायदा क्या है, PTI का फ़ायदा क्या है, मुस्लिम लीग क्या चाहती है, PTI चाहती है। जो एक फैक्टर है इसमें मफकूद नज़र आता है वो ये है कि हालात का जबर क्या है, मईशत के हवाले से, दहशत गर्दी के हवाले से, इस्तेकाम के, सियासी इस्तेकाम के हवाले से, और अवाम क्या चाहते हैं। इन दोनों की लड़ाई से फ़ायदा किसको हो रहा है? अवाम को इससे गज़ नहीं है। अवाम को गज़ ये है कि जिस फरीक को, मिसाल के तौर पर हुकूमत अगर समझती है कि उसको तो फ़ायदा हो रहा है, मुस्लिम लीग नून समझती है हमें तो फ़ायदा है कि ये लड़ाई जारी रहे, लेकिन सवाल यह है कि क्या वो अवाम के सामने जवाब दे हैं। और माशी सूरत हाल में अगर बेहतरी नहीं आती, बेहतरी से मुराद ये नहीं है कि आप डिफ़ॉल्ट से बचे रहें, बेहतरी से मुराद ये है कि लोगों को महंगाई की, गुर्बत की, बेरोज़गारी की जिस सतह पे ले गए हैं हालात गुज़श्ता 3 साल के, 3.5 साल के, उससे कोई वापसी की सूरत भी नज़र आती है या नहीं आती। तो मेरा ख़्याल है कि क्या हुकूमत इस हालात के जबर को, अवाम की ख्वाहिशात को, और PTI दोनों की मैं बात कर रहा हूँ, किसी एक की बात नहीं कर, क्या इनके नज़दीक अवाम की कोई हैसियत है, अवाम के मुतालबात की, अवाम की ख्वाहिशात की, अवाम की तमन्नाओं की, अवाम की ज़रूरतों की भी ज़रूरत है? कोई इनको किसी किस्म की पजीराई में आफियत नज़र आती है, या ये वैसे ही हालात चलते रहेंगे, हालात बिगड़ते रहेंगे और दोनों की लड़ाई में खुदा न खास्ता ऐसी सूरत हाल ना हो, वो लड़ते लड़ते हो गई गुम, एक की चूँच और एक की दुम, कि ये दोनों ही चूँच और दुम गंवा बैठे। इरशाद आरिफ साहब, हम तो आपसे सीखते हैं, हम तो आपकी सहाफत के तालिबे इल्म हैं, आप हमसे कहीं ज़्यादा जहां दीदा और कहीं ज़्यादा सीनियर सहाफ़ी भी हैं और तज्ज़ियाकार भी हैं। आपने जो सवालात उठाए हैं इस सिस्टम के हवाले से या हालात के जबर के हवाले से, उनमें उस सवाल के अल्फाज में ही आपके जवाब भी हैं। अवाम की आज तक किसको फिक्र है इरशाद आरिफ साहब? क्या पीपल्स पार्टी को फिक्र थी? क्या वाकई पीपल्स पार्टी को फिक्र थी? क्या वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फिक्र थी? PMLN को क्या आज फिक्र है?
अच्छा, उनसे अगर सवाल किया जाए कि जी अवाम तो आपके साथ नहीं खड़े, तो वो अभी ज़िमनी इलेक्शन का उठाकर दिखा देते हैं रिजल्ट, कि देखिए जी ये ज़िमनी इलेक्शन का रिजल्ट आपके सामने है। वो कहते हैं ठीक है जी, पंजाब में अगर आप कह भी दें कि हमारी अपनी हुकूमत है, तो हरीपुर में तो हमारे मुखालिफिन की हुकूमत है, हमने वहां पर भी जीत दिखा दी है। पंजाब में मरियम नवाज फिर भी अच्छा काम कर रही हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि उनका जो काम है वो उसकी प्रोजेक्शन और उसकी जो परसेप्शन है वो बहुत अच्छा मैनेज कर रही हैं। ऑन ग्राउंड वो काम को इतना ज्यादा हो नहीं रहा, या उतना ज्यादा कोई अवाम की हालात में, सूरत हाल में तब्दीली, कोई बेहतरी आ नहीं रही पंजाब में। उसकी प्रोजेक्शन बहुत अच्छी है, उसका नैरेटिव बड़ा अच्छा है, उसकी इमेज परसेप्शन बड़ी अच्छी है। रहेगा शहबाज शरीफ साहब, तो ख्वाजा पॉलिसी में बड़ा जबरदस्त वो काम कर रहे हैं, फिर एस्टैब्लिशमेंट उनकी सपोर्ट पे है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर बारहा कहते रहे हैं कि जी इस वक्त किसी को भी मुल्क को गैर मुस्तहकम करने की इजाजत नहीं दी जाएगी, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी किसी के भी हक में नहीं है, और एस्टैब्लिशमेंट तो इसके हक में बिल्कुल भी नजर नहीं आती कि कोई ऐसी अखाड़ पछाड़ की जाए कि उसकी वजह से जो इस वक्त बैलेंस कहीं ना कहीं आया है, खासतौर पे पोस्ट 9 एंड 10 मई 2025, तो वो डिस्टर्ब हो जाए। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, महंगाई है, बेरोजगारी है। अब उस पर हुकूमत कहेगी कि देखिए आज साल का पहला दिन है, हमने 11 रुपए पेट्रोल की कीमत कम कर दी है। लेकिन ये भी दुरुस्त है कि बेरोजगारी है, गुर्बत है, रोजगार के नौजवानों को बहुत ज्यादा मसाइल है। लेकिन ये मसाइल कब से नहीं है, ये पिछले 30-40 साल से यही मसाइल है। यही नौजवान है आज देखिए जो 30-35-40 साल का जो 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 नौजवान है वो मुल्क से बाहर जो बैठा है, उसकी 30-35 साल पहले या 10-15 साल पहले भी वो मुल्क के हालात से इसी तरह से मायूस था। आज जो नौजवान लॉट जो जेन जी है, जो यूनिवर्सिटीज में पढ़ रही है, यहाँ से निकलना है, उसके लिए रोजगार के मौके हैं नहीं। इंडस्ट्रीज का भट्टा बैठ रहा है, मिलें जो है वो बंद हो रही हैं। तो इस वक्त मुल्क में जो तबकाती फर्क है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है, बड़े खौफनाक हद तक बढ़ गया। लेकिन क्या ये कभी भी हमारी हुकूमतों की प्रायोरिटी थी? बिल्कुल भी नहीं। गरीदा साहिबा जो आपने मरियम साहिबा की बात की है, यहाँ लाहौर में होते हुए हम जिस चीज़ को विटनेस कर रहे हैं, एक तो खैर नैरेटिव बिल्डिंग तो ये आलम है कि 2 साल में अभी तक किसी एडिटर, किसी एंकर या कोई जर्नलिस्ट के साथ, किसी फोरम के साथ उनकी मुलाकात नहीं हो सकी। इंडिविजुअल हुई हो तो अलग बात है। अब ये क्रेडिट फिर सोहेल आफरीदी को जाता है, वो आए यहाँ पे, उन्होंने तमाम लोगों से मुलाकात भी की है। लेकिन दूसरा जो नैरेटिव है वो तो बेस ही इसी बात को बना रही हैं कि जो हमारी परफॉर्मेंस है उसी की बेस पे अब हमने नैरेटिव भी बनाना है। तो व्हाट डू यू थिंक कि ये जिसको वो क्राइसिस समझ रहे हैं अपने तहीं के, पीटीआई का सोशल मीडिया और पीटीआई का क्राइसिस और पीटीआई का नैरेटिव वो सर चढ़ के बोलता है, तो ये अप्रोच ठीक है पीएमएलएन की कि वो 6 महीने के बाद, साल के बाद इस पोजीशन में होंगे कि वो इस सब को काउंटर कर लेंगे? ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है और ये आपका एतराज़ भी बिल्कुल बजा है। मैं इस एतराज़ में आपके साथ हूँ कि मरियम नवाज को कम से कम 2 साल हो गए हैं चीफ मिनिस्टर बने हुए, अभी तक उन्होंने सहाफ़ियों से कोई मुलाकात नहीं की, किसी किस्म के सवालात का उन्होंने सामना नहीं किया। वो आती हैं या तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं या तकरीब से खिताब करती हैं या उनके बयानात चल जाते हैं या पंजाब की कैबिनेट की प्रेस रिलीज वगैरह आ जाती हैं। यही सूरत हाल पंजाब की जो एक सीनियर मिनिस्टर है मरियम औरंगजेब साहिबा, उनकी यही सूरत हाल थी। फिर पंजाब की जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर बनी है नई ताज़ा असमा बुखारी साहिबा, उनकी भी यही सूरत हाल है। बिल्कुल इन लोगों ने कट ऑफ कर लिया है सहाफ़ियों से, सिर्फ चंद मेरे ख्याल है कि मखसूस लोगों से शायद उनकी मेल मुलाकात है। लेकिन वो आप एक उसका मतलब ये नहीं है कि आप सहाफ़ियों के सामने अपने आप को अकाउंटेबल ठहरा रहे हैं या आप अपनी परफॉर्मेंस या अपना रिपोर्ट कार्ड उनके सामने रख रहे हैं। जी होना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली ये वही एटीट्यूड है जो कहा जाता है कि जब इक़्तिदार में आते हैं तो बिल्कुल रंग जो है वो तब्दील कर लिया जाता है। कम अज़ कम पंजाब में तो ये तवक्को नहीं थी। तो मरियम नवाज को अपने आप को सहाफ़ियों के सामने अकाउंटेबिलिटी के लिए पेश करना चाहिए, रेगुलरली पेश करना चाहिए। इसी तरह से मरियम औरंगजेब को भी और असमा बुखारी को भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर लेना या चंद एक सहाफ़ियों से मेल मुलाकात कर लेना, या आपकी अकाउंटेबिलिटी नहीं होती। लेकिन नैरेटिव जो मैं कह रही हूँ ना कि जो इमेज परसेप्शन, मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि परसेप्शन एक बिल्ड की जा रही है, वो सोशल मीडिया के जरिए परसेप्शन बिल्ड की जा रही है कि मरियम नवाज बड़ा ज़बरदस्त काम कर रही हैं, जो कि सिर्फ एक परसेप्शन ही है और जो कि सिर्फ एक, मैंने जिस नाम से कहा कि एक नैरेटिव बिल्डिंग ही है, वो उस हद तक कि सोहेल आफरीदी का आपने जिक्र किया, ठीक है पंजाब में आके उन्होंने मुलाकात की, बहुत अच्छा किया, सहाफ़ियों के सवालात के जवाब लिए, लेकिन वो भी मैंने देखा कि उन्होंने सिर्फ अपने मखसूस या अपने जो हल्के के लोग हैं सिर्फ उनको ही उन्होंने दावत नहीं, ऐसी बात नहीं है। उसमें कुछ और भी हम जैसे भी इनवाइटेड थे, तो वो अपने हल्के वाली बात बहुत अच्छी बात है। नहीं, वो उन्होंने अक्रॉस द बोर्ड जो है वो कोशिश की है। लेकिन सुहेल आफरीदी यही काम खैबर पख्तूनख्वा में नहीं करते, वहां पे सहाफ़ियों के सवालात के जवाब नहीं, जैसे मरियम नवाज पंजाब में सहाफ़ियों के सामने अकाउंटेबल अपने आप को नहीं ठहराती, वैसे ही सुहेल आफरीदी अपने सूबे में सहाफ़ियों से नहीं करते। किसी और के सूबे में आके, जैसे मरियम नवाज सिंध चली जाए या मरियम नवाज केपी चली जाए, वहां पे जाके बात करें तो वो एक सेपरेट होता है। अच्छा, बात ये है, ये गरीदा
عائدہ صاحبہ ایک اور جو کویسچن ہے، بلاول صاحب نے 27 دسمبر کو آفر کیا پی ٹی آئی کو کہ جو مفاہمت کا راستہ ہے اور دروازہ ہے اور مفاہمت کا جو دربار ہے وہ اس کے جو شہنشاہ و بادشاہ ہیں وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان آصف زرداری صاحب ہیں. کیا پیپلز پارٹی ہائیڈ اینڈ سی کھیل رہی ہے؟ مہینے میں ایک سٹیٹمنٹ ایسی دے دی، اس کے بعد بیٹھ کے پاپ کارنز کھائیں، دیکھیں پی ایم ایل این کیا کر رہی ہے، پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے، یا واقعتاً بلاول صاحب کی ایڈوائس کو سین سمجھ کے پی ٹی آئی کو اس کو کنسیڈر کرنا چاہیے اور وہ خط جو لوگ سابقہ ہیں پی ٹی آئی کے جو لکھ رہے ہیں وزیر اعظم صاحب کو، وہ خط انہیں صدر پاکستان کو بھی لکھنے چاہیے؟ بڑا اہم سوال ہے آپ کا یہ فیصل عباسی صاحب، لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ پیپلز پارٹی ایک تو ہمیشہ سے مفاہمت کی جماعت رہی ہے، دوسرا موقع کیا تھا؟ موقع تھا بینظیر بھٹو کی برسی کا، تو اس پہ ظاہر ہے مفاہمت کی ہی بات کرنی تھی، جمہوریت کی ہی بات کرنی تھی بلاول بھٹو نے، اور انہوں نے تنقید بھی کی پاکستان تحریک انصاف پہ کہ آپ کا جو کنڈکٹ ہے وہ جمہوری نہیں ہے، اس طرح سے مفاہمت کی بات آگے نہیں بڑھ سکتی. برج کا کردار بلاول بھٹو صاحب ضرور ادا کر سکتے ہیں، لیکن اس میں سارے وزیر اعظم شہباز شریف کو ہی آگے بڑھنا پڑے گا. ابھی کچھ روز پہلے طارق فضل صاحب پروگرام میں تھے میرے ساتھ، تو وہ کہتے ہیں کہ 12 جنوری کی تاریخ میں دے دیتا ہوں، 12 جنوری کو آئیں، قومی اسمبلی کا اجلاس ہے، اسپیکر کے آفس میں بیٹھیں اور مذاکرات کو ہم باقاعدہ شروع کرتے ہیں. اب یہ اسپیکر صاحب کی ثوابدید ہے کہ وہ کوئی کمیٹی بناتے ہیں، اس میں بلاول بھٹو کو کردار سونپتے ہیں، یا شہباز شریف کوئی کمیٹی بنا دے حکومت کی طرف سے، بلاول بھٹو کو اس میں کردار دے دیں. لیکن اصل چیز دیکھیں نا، جہاں پر پھنسی ہوئی ہے، جہاں سوئی اٹکی ہوئی ہے، وہ ملاقات پہ اٹکی ہوئی ہے. تو جب تک ملاقات نہیں ہوگی، چاہے بیرسٹر گوہر کی ہو، چاہے اچکزئی صاحب کی ہو، چاہے علامہ راجہ ناصر عباس کی ہو، ملاقات نہیں ہوگی تو پھر کسی قسم کے بیٹھک کا فائدہ نہیں ہے. پھر پاکستان تحریک انصاف کو اپنے سوشل میڈیا کی تلوار کا سامنا کرنا پڑے گا کہ ملاقات تو آپ کی ہو نہیں رہی تو آپ بیٹھے کس لیے ہوئے ہیں. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ ابھی تک اپوزیشن لیڈرز کی نوٹیفیکیشن ہی نہیں ہو سکا، نہ قومی اسمبلی میں نہ سینٹ میں. تو اب نیا سال ہے، دیکھتے ہیں کہ اس میں نئی اپروچ کے ساتھ، نئے مائنڈ سیٹ کے ساتھ آئیں. اور اچکزئی کے لیے مجھے ایک سافٹ کارنر بنتا ہوا نظر آ رہا ہے حکومت کے اندر. تو اگر ایسا ہے تو پھر اچکزئی صاحب کا قومی اسمبلی میں، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کا سینٹ میں، اپوزیشن لیڈرز کا نوٹیفیکیشن ہو جانا چاہیے. یہ ایک سی بی ایم ہوگا، ایک کانفیڈنس بلڈنگ میجر ہوگا کہ آپ نے ان کا مینڈیٹ تسلیم کر لیا، آپ نے ان کی مسلمہ حیثیت تسلیم کر لی. اس کے بعد پھر وہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اچھا اب ہماری ملاقات تو کروائی جائے. تو ملاقات کروا دینے میں بھی عمران خان کے ساتھ حرج نہیں ہے، اچکزئی کی ہو جائے، علامہ راجہ ناصر عباس کی ہو جائے، وہ کم از کم پروپوزل تو لے کے جائیں حکومت کی طرف سے. تو لیکن اگر شروع ہو بھی جائیں مذاکرات تو اس کا الٹیمیٹ گول پی ٹی آئی کی طرف سے ہوگا کہ عمران خان کی رہائی. وہ کم از کم ہوتا ہوا مجھے نظر نہیں آتا، اور اس طرح میں نے پہلے گزارش کی کہ اینی تھنگ شارٹ دین عمران خان کی رہائی. ایک تو میں خیر وضاحت کر دوں کہ عظمیٰ بخاری صاحبہ جو ہیں کم از کم پنجاب میں، میرا تو تجربہ یہی ہے کہ وہ صحافیوں سے، جو پنجاب کے ایڈیٹرز ہیں، اینکرز ہیں اور رپورٹرز ہیں، ان سے ملتی ہیں. ان سے یہ شکایت میرے خیال کسی کو نہیں ہے، نہ اے پی این ایس، سی پی این ای، پی بی اے کو ہے، نہ انڈیویجولی لوگوں کو ہے. باقی جو مریم نواز صاحبہ کا معاملہ ہے یا مریم اورنگزیب صاحبہ کا اور چیز ہے. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اگر میں بلکہ غریدہ فاروقی صاحبہ کے بھی انپٹ لینا چاہوں گا کہ میرا خیال یہ ہے کہ اگر اسپیکر ایاز صادق صاحب، یوسف رضا گیلانی صاحب چیئرمین سینٹ، اور جناب محمود خان اچکزئی صاحب، یہ تین جو ہیں یہ مصالحت کار بن جائیں بجائے فریق بننے کے. یہ تین اگر مصالحت کار ہوں اور تینوں کی مشترکہ ملاقات بھی ہو، اور ان کو یہ اختیار دیا جائے کہ جو کمیٹی بنے گی حکومت اور اپوزیشن کی، اس کو وہ آبزرو کریں ایک مصالحت کار کے طور پر، ثالث کے طور پر، دونوں فریقوں کو یہ فری ول کے ساتھ فیصلہ کرنے کا موقع دیں، اور مذاکرات میں کوئی شرط دونوں طرف سے عائد نہ کی جائے کہ جی ایک فریق ہے کہ جی اس رہائی پر تو بات نہیں ہو سکتی، وہ تو عدالتوں کا معاملہ ہے. عدالتوں کا معاملہ ہم سب جانتے ہیں کہ کیا معاملہ ہوتا ہے. اور ضروری نہیں ہے کہ آغاز عمران خان سے کی رہائی سے ہو. آغاز جو ہے، جو کارکن ہے، عام کارکن، وہاں سے ہو سکتا ہے. ہم نے 1977 کی تحریک میں دیکھی ہے، پھر ضیاء الحق کے دور میں ایم آر ڈی کے ساتھ جو معاملات تھے درپردہ 83 میں ہوئے تھے، اس کے بعد ہم دیکھتے رہے. تو یہ چیزیں ہو سکتی ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے.
صرف جو سوچنے کی بات ہے دونوں فریقوں کو کہ وہ اپنی جماعتوں کے بارے میں، اپنے لیڈروں کے بارے میں، اپنے افراد کے بارے میں، اپنے مفادات کے بارے میں سوچنے کی بجائے وہ بھی سوچیں. ہم نہیں روکتے، ہم نہیں کہتے کہ نہ سوچیں، لیکن کچھ نہ کچھ وہ ملک کے بارے میں سوچیں، ملک کی سلامتی اور استحکام کے بارے میں سوچیں، عوام کی مشکلات کے بارے میں سوچیں. نصف آبادی اگر خط غربت کو عبور کرنے لگی ہے اور 2.5 کروڑ بچہ جو ہے اسکولوں سے باہر ہے اور بے روزگاری بڑھ رہی ہے، انڈسٹری جو ہے بند ہو رہی ہے، تو پھر یہ سوچنا ان کا کام ہے کہ یہ جو مزے ہیں ان کے، یہ جو چونچلے ہیں، یہ سارے کے سارے پاکستان کے ساتھ ہیں، ملک کے ساتھ ہیں، ملکی استحکام کے ساتھ وابستہ ہیں. تو میرا خیال ہے اس طریقے سے یہ معاملہ آگے بڑھ سکتا ہے. غریدہ صاحب آپ بھی اس پہ کمنٹ کر دیں اپنی کنوینئنس پہ، جتنا ٹائم آپ کے پاس ہے. میں تو اس پہ ایگری کرتی ہوں. میں کہوں گی کہ جی آمناً و صدقاً کے جو کچھ کہا ہے ارشاد عارف صاحب نے بالکل درست کہا ہے، اور یہ ایسا ہی ہونا چاہیے. اور دونوں اطراف کے یا تینوں اطراف کے جتنے بھی اطراف ہوں ان سب کے بڑوں کو جو ہے وہ بیٹھنا چاہیے اور واقعی پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے، پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے. لیکن یہ ہماری خواہش تو ہو سکتی ہے، یہ ہمارا عزم تو ہو سکتا ہے، لیکن گراؤنڈ ریئلٹیز، پولیٹیکل ریئلٹیز بڑی ہارش ہوتی ہیں. انفارچونیٹلی سیاست میں جب مفادات انوالو ہو جائیں تو پھر ان مفادات کے گھیراؤ میں سے باہر نکلنا، ان کے حصار میں سے باہر نکلنا ناممکن تو نہیں لیکن بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو ابھی آپ دیکھیں نا کہ گزشتہ سال بھی بڑے ہی بیٹھے تھے، پی ٹی آئی کے بھی بڑے تھے اور پی ایم ایل این کے بھی بڑے تھے. ایاز صادق صاحب نے وہ کمیٹی بنائی ہوئی تھی، بڑے معتبر نام اس میں سارے وہ شامل تھے. اس کے باوجود اس کا انجام پھر کیا ہوا؟ تو مسٹرسٹ ایک بہت بڑا موجود ہے. اس مسٹرسٹ کو ختم کرنے کے لیے کچھ سی بی ایمز تو لازماً درکار ہوں گے. وہ سی بی ایمز اگر ہو جائیں تو پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ یہ گاڑی آگے چل سکتی ہے. تو میں امید کرتی ہوں، بڑی آپٹیمسٹک اور بڑی پازیٹیو باتیں کی ارشاد عارف صاحب نے، ایسا ہی ہونا چاہیے. جی ٹھیک، بہت شکریہ غریدہ فاروقی صاحبہ. ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان کے مایہ ناز معیشت دان ہارون شریف صاحب نے. ہارون صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ہارون صاحب، معیشت اس وقت جو اس کی کینوس پہ جو اس کے رنگ بکھرے ہیں وہ تو آپ کے سامنے ہی ہیں، لیکن ایک بہت بڑا چیلنج تھا پرائیویٹائزیشن، اور اسی میں سب سے جو کمپلیکیٹڈ کیس سمجھا جاتا تھا وہ پی آئی اے تھا. آپ کی انپٹ کیا ہے کہ یہ جو 135 ارب ہیں، پھر جو ایڈجسٹمنٹ ہے گورنمنٹ کو کتنے آنے؟ اب گورنمنٹ نے سمجھ لیں کہ اپنی لائبلٹی، اپنی ذمہ داری بآسانی ادا کر دی ہے. یہ پرائیویٹائزیشن آپ سمجھتے ہیں کہ بہت بڑا ریلیف ہوگا جو ہمارا بجٹ خسارہ ہے اس میں جو بیل آؤٹ پیکیجز دیے جاتے تھے، یا اس میں کچھ اور بہتر ہو سکتا تھا؟ جی، اس پرائیویٹائزیشن کو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کس لینس سے دیکھتے ہیں. اگر آپ اس کو فائنینشیل لینس سے صرف دیکھیں تو حکومت کو کوئی بہت زیادہ اس کے اندر فائنینشیل گین نہیں ہے، کیونکہ جو آپ کو ایک اس کے لاسز کو پے کرنے کا پیسہ جا رہا تھا، اب وہی پیسہ تقریباً اس کا ایکویولنٹ جو ہم نے اس کا ڈیٹ شفٹ کر دیا حکومت کے اوپر، وہاں سے پے ہو جائے گا. سو حکومت کا اگر میرے لینس سے دیکھیے تو ایک میجر شفٹ یہ ہے کہ آپ نے پی آئی اے کی اونرشپ کو ہوپ فلی ایک کمپٹنٹ مینجمنٹ کے حوالے کر دیا، جو اس کو ریوائیو کر پائیں گے. اگر پی آئی اے ریوائیو ہو جاتا ہے 2-3 سال میں ایز این انٹرنیشنلی کمپیریٹیو ایئر لائن، یہ پرائیویٹائزیشن کی اصل سکسیس ہے، جو کہ ایفیشنسی کا آرگومنٹ ہے. جو پیسے کمانا پرائیویٹائزیشن کا ایکچوئل مین مقصد نہیں ہوتا. صحیح ہے. ہارون صاحب یہ فرمائیں کہ یہ جو ایک ماڈل ہے کہ 25% شیئر خود رکھ لیے، 75% دے دیے، آگے بھی یہی ماڈل چلے گا، یا جو باقی خاص طور پر ہمارے لیے سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ انرجی سیکٹر کا ہے، پاور کمپنیز کا اور گیس کمپنی کا، کیا وہ بھی اسی ماڈل پہ ہمیں پرائیویٹائز کرنی چاہیے یا ٹوٹلی ان کو دینا چاہیے اور لائبلٹیز بھی ان کے ذمے اور جو پروفٹ ہے یا جو ان کی جائیدادیں وغیرہ ہیں وہ بھی ان کے حوالے کریں اور جان چھڑوائیں؟ دیکھیے جی، پہلے میں دوبارہ سے یہ عرض کروں گا کہ جب میں بھی کیبنٹ میں ہوتا تھا تو بہت سے وزراء مجھے یہی کہتے تھے کہ جی لاس میکنگ انٹرپرائز سے جان چھڑوانی چاہیے. میں ان کو یہ ایکسپلین کرتا تھا کہ اٹس ناٹ این ایشو آف جان چھڑوانا، اٹ از این ایشو کہ آپ کا پالیسی کا فیصلہ کیا ہے. اگر تو پالیسی یہ ہے کہ حکومت نے اب سے کمرشل کاروبار نہیں کرنا، پھر تو آپ لاس اور پروفٹ کو چھوڑ دیں اینڈ اسٹارٹ
गिविंग अवे। अब इस मॉडल पे आते हैं, वो कंपनी की नेचर पे डिपेंड करता है। पीआईए एक लिस्टेड कंपनी है जिसमें आप 51% शेयर्स दे दें तो ओनरशिप का 100% कंट्रोल आ जाता है, और उसमें हुकूमत ने अगर किसी वजह से रखे हैं कि वो बोर्ड पे रहना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि बाकी पैसा री इन्वेस्ट होता है नहीं होता है, तो ये ट्रांजैक्शन टू ट्रांजैक्शन चेंज होगा। जो टोटली हुकूमत के ओन्ड पावर प्रोजेक्ट्स हैं, डिस्कोस हैं, उसके अंदर मेजॉरिटी देने का तरीका फर्क हो सकता है। सही है। नहीं, जो इरशाद साहब का हारून साहब अच्छा क्वेश्चन नहीं, अब ये नजकारी जो हुई है इसके बाद आसान हो गया है बाकी इदारों की नजकारी, और हुकूमत तेजी से वो अमल कर सकती है, ये आप समझते हैं? जी, इससे एक थोड़ा सा जमूद टूटा है कि अब लोगों ने इन पे हुकूमत की प्राइवेटाइजेशन की सिस्टम पे एतबार करना शुरू कर देंगे कि इन्होंने एक कामयाब बिडिंग होल्ड की है। लेकिन जो आप कह रहे हैं प्रोसेस तेज होगा, उसके अंदर तो बहुत से अवामिल हैं। हुकूमत की अपनी कैपेबिलिटी है, ब्यूरोक्रेसी है, पॉलिटिक्स है। जो हम इलेक्शन की तरफ जाएंगे उसके इश्यूज आएंगे, पॉलिटिकल इकोनॉमी के। मेरी हुकूमत को राय ये है कि हुकूमत को प्रॉफिटेबल छोटे यूनिट्स को प्राइवेटाइज करना चाहिए तेजी से, ताकि एक मोमेंटम चलता रहे। और प्राइवेटाइजेशन कमीशन जो कि बाय लॉ एक ऑक्शन हाउस है, इसके अंदर आप प्राइवेट सेक्टर से मजीद एक्सपर्ट्स को लाएं। इसकी वजारत बनना मुझे समझ नहीं आता कि आपको मिनिस्ट्री क्यों चाहिए, क्योंकि मिनिस्ट्री के कवानीन फिर बहुत सुस्त हो जाते हैं और ब्यूरोक्रेट्स उसके अंदर उसको कैप्चर कर ले। सही है। अच्छा, अभी बिलावल साहब ने एक तजवीज़ दी 27 दिसंबर को कि सूबों का जो हिस्सा है वो कम करने के बजाय सूबों मज़ीद ज़िम्मेदारी डाली जाए, और FBI जो कलेक्शन करता है सूबों को मज़ीद बाउंड किया जाए। तो आप समझते हैं कि ये सेन एडवाइस है? वाक़तन अगर मज़ीद सूबे ज़िम्मेदारी ले लें और सूबे ज़िम्मेदारी निभा दें तो वफाक के पास जो अखराजात ज़्यादा और वसाइल कम होने का शिकवा है वो ख़त्म हो जाएगा। जी देखें, जब 18th अमेंडमेंट की गई थी तो ना सिर्फ जिम्मेदारियां डिवॉल्व की गई थी बल्कि फाइनेंसेस भी डिवॉल्व किए गए थे। फाइनेंसेस पार्ट तो हमने ले लिए, लेकिन सूबों को किसी ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी और कैपेसिटी बढ़ाने से तो नहीं रोका था। दे शुड हैव रेज्ड इट, ये तो उनका जिम्मा था। अगर आपको एक चीज मिल रही है, आप ले रहे हैं, तो आप अपनी कैपेबिलिटी बढ़ाएं। एट द सेम टाइम जो फेडरेशन है उन्होंने भी अपने रोल्स को लेट गो करना था। उन्होंने उन रोल को कुछ आधा पौना तो लेट गो किया, लेकिन अभी तक बहुत सी चीजें डुप्लीकेट हो रही हैं। जैसे आपका कैश ट्रांसफर प्रोग्राम सूबे का काम है, सूबे की बजाय आप BISP कर रहे हैं। इसी तरह आपने हेल्थ, एजुकेशन मिनिस्ट्रियां फेडरेशन में रखी हुई हैं। तो दोनों साइड पे एडजस्टमेंट की जरूरत है। फेडरेशन ने बजाय इसके कि सूबे का हिस्सा काटे, उनको भी तो पहले जो चीजें वो सूबे की कर रहे हैं वो छोड़नी चाहिए, लेकिन सूबे को भी अपने आप को दिखाना चाहिए अकाउंटेबल होके कि वी कैन डिलीवर। वरना फेडरेशन का काम चलना जो है वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। हारून साहब, ये फरमाएं कि 2025 गुजर गया, आज 26 का पहला दिन है। आप 25 को मईशत के हवाले से कैसा देखते हैं? हमने क्या खोया, क्या पाया, और 26 में हम क्या तवक्कुआत करते हैं कि जो पॉलिसी हमारी 25 में रही है उसकी रोशनी में हम तवक्को कर सकते हैं कि 26 में बेहतरी आएगी, ख़ास तौर पर बेरोज़गारी के ख़ात्मे के हवाले से, महंगाई के में कमी लाने के हवाले से, और मईशत की ग्रोथ के हवाले से? ये शाह साहब, असल सवाल सबके जो भी सीरियस कमेंटेटर्स हैं वो यही है। हिस्टोरिकली जैसे 2025 में हमने देखा कि IMF के तहत पाकिस्तान ने मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स में कुछ स्टेबिलिटी दिखाई 2024 के मुकाबले में। शरह सूद भी कुछ कम हुई, इन्फ्लेशन सिंगल डिजिट में रही, रिजर्व्स भी हमारे 3 माह की इंपोर्ट कवर दे रहे हैं, जो कि ग्लोबली एक्सेप्टेबल नॉर्म है। पाकिस्तान ये पहले भी काम कर चुका है, लेकिन क्या अब हम इस स्पेस को यूज करते हुए, और ऑयल प्राइसेस भी नीचे हैं, हम पीपल सेंट्रिक या ह्यूमन सेंट्रिक पॉलिसी शिफ्ट मिशन में ला सकते हैं? जो आपका सवाल है
کہ ول دیٹ ریڈیوس پاورٹی، یا وہ ہماری جو امپلائمنٹ انکریز کرے گی، پروڈکٹیوٹی بڑھائے گی تاکہ ایکسپورٹ کر پائیں. جو آپ نے سسٹینیبل گروتھ کی بات کی ہے، کیا ہم اپنے مائنڈ سیٹ کو صرف آئی ایم ایف کی ٹرانچز اور حکومت کی معیشت چلانے سے اب لوگوں کی طرف 2026 میں لا سکتے ہیں یا نہیں؟ میری ججمنٹ اس میں یہ ہے کہ اگر تو ہم وہی اولڈ سکول سینٹرلائز کنٹرول پلاننگ کے ماڈل پہ چلتے رہیں گے تو ہم نہیں لا پائیں گے. ہمیں اس وقت دیکھنا ہے کہ دنیا میں باقی ممالک نے یہ کام کیسے کیا ہے. وزڈم کسی ایک ادارے کی یا انسان کی پروپرائٹی نہیں ہے. آپ انڈونیشیا سے سیکھیے، ویتنام سے سیکھیے، چین سے سیکھیے، لوگوں کو لائیں، اسپیس کریٹ کریں. اور 2-3 ترجیحات میں ہماری جو فالٹ لائنز ہیں، جاب کریشن کی، پروڈکشن کی، ویلیو ایڈیشن کی، اس کے پیچھے ذرا ریسورسز لگائیں. جو انفراسٹرکچر کی obsession ہے اس سے ذرا نکلیں تاکہ لوگ اس کا حصہ بن سکیں. ہارون صاحب، ابھی جو ایک چیلنج آ رہا ہے وہ انویسٹمنٹ کو لے کے ہے. ایف ڈی آئی جو ہے وہ ایکسپیکٹیشنز کے مطابق نہیں آ رہی ہے، اور ایک یہ بھی تھیوری چل رہی ہے کہ ایک تو جو روایتی پاکستان کے بیوروکریٹک اور ادارہ جاتی ہرڈلز ہیں وہ ابھی تک اس میں بڑا عمل دخل ڈال رہے ہیں. دوسرا، جو ریلیونٹ پیپل ہیں ان کی اپنی کمپٹنس اور ان کی اہلیت پہ بھی بہت سے کویسچن اٹھ رہے ہیں. اور بہت سے مثال کے طور پہ بات کی جاتی ہے کہ بہت سے منسٹرز ہیں ریلیونٹ منسٹری کے کہ جو اس سبجیکٹ کے بارے میں جانتے ہی نہیں ہیں. تو کیا یہی ریزن ہے کہ ایف ڈی آئی جو ہے وہ نہیں آ رہی، اور یہ ہرڈلز میکرو اکنامک انڈیکیٹر بہتر ہو گئے، بہت سی ریفارمز ہو گئیں، یہ ہرڈلز دور ہونے میں کیا رکاوٹ ہے؟ لیکن یہ ہم ایف ڈی آئی کو انویسٹمنٹ سے علیحدہ نہیں کر سکتے ہیں. جب لوکل انویسٹر نہیں انویسٹ کر رہا تو اوور آل انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشو ہسٹوریکلی آل ٹائم لو ہے. ہمیں اس وقت یہ دیکھنا ہے کہ ہم اس میں کس طرح آگے چل سکتے ہیں. انویسٹر کو ہمارے کمپیٹیٹرز جو ہیں بہت زیادہ لوکریٹو انسینٹیوز دے رہے ہیں. دنیا کے اندر کمپٹیشن بہت بڑھ گیا ہے. 3 چیزیں میں عرض کروں گا. ایک تو مائنڈ سیٹ ہے کہ یہ جو جی ٹو جی ہم پروجیکٹس کرنا چاہتے ہیں، گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ، یہ ایک انویسٹمنٹ کا حل نہیں ہے. یہ تو کچھ انفراسٹرکچر کے بڑے پروجیکٹس کے لیے ٹھیک ہوتا ہے. انویسٹمنٹ مارکیٹ میں آتی ہے تو ہمیں پرائیویٹ سیکٹر کو لیڈ دینے کی ضرورت ہے. انسینٹیوز اور پالیسیز میں ان کو سامنے لانا ہے. دوسری آپ نے بات کی بیوروکریٹک ہرڈلز. ہم نے ایس آئی ایف سی بنائی، اچھا اقدام تھا، لیکن ہم نے باقی ادارے ختم نہیں کیے. میں خود چیئرمین رہا ہوں بورڈ آف انویسٹمنٹ کی. مجھے اس میں کوئی ایز سچ سمجھ نہیں آتی ریزننگ کہ اس کو ہم نے ابھی تک کیوں رکھا ہوا ہے. دیکھیں نا، جب آپ نے ایک نیا ادارہ بنایا آپ اس کو مرج کر دیجئے تاکہ انویسٹر کو کنفیوژن نہ آئے. سو میرا عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پوری دنیا میں اب میں کام کرتا ہوں، سعودی عرب میں کرتا ہوں، جہاں جہاں لوگ انویسٹمنٹ اٹریکٹ کر رہے ہیں وہ بڑی تیزی سے اس کو ون ونڈو جس کو ہم ریئل سینس میں کہتے ہیں وہ ڈیلیگیٹ کر کے امپاور کر رہے ہیں. ہم نے بہت لیئرز رکھی ہوئی ہیں. آئی تھنک اٹس ٹائم کہ آپ اس کو مرج کر کے ایک ہاؤس بنائیں اور اس کو منسٹری نہ رکھیں یا پرائم منسٹر کا حصہ نہ رکھیں. آپ اس ہاؤس کو بیسیکلی بلکہ پرائیویٹ سیکٹر سے لنک کر کے آگے چلائیں. تو میری تو یہ رائے ہے کہ اس کو مارکیٹ بیسڈ فنکشن رکھیں گے، جوائنٹ وینچرز کریں گے، ہماری کمپنیاں کچھ پیسہ لگائیں گی تو معیشت ایکسپینڈ ہوگی. یہ جو بہت بڑی ڈیلز کہ کوئی آئے گا چیک لکھ دے گا، اس کا وقت گزر گیا ہوگا. جی ہارون صاحب، یہ فرمائیں کہ ایک وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے پہلا جو دور تھا ان کا، اس وقت ایک ناصر محمود کھوسا کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی جس نے کہا کہ جی کیا اصلاحات ہونی چاہیے، کس طرح سے ہم بچت کفایت شاری کریں. وہ کمیٹی کی رپورٹ آ گئی، اس پہ کوئی عمل نہیں ہو سکا. اب ہم نے آئی ایم ایف سے کہا کہ وہ ہمیں کوئی ڈائگنوز کر کے دیں، ان کی رپورٹ آ چکی. اب وزیر اعظم صاحب نے کوئی 145 نکات سامنے رکھے ہیں کہ جی ہم اس پہ کریں گے. تو یہ کیا وجہ ہوتی ہے؟ جس طرح آپ ایس آئی ایف سی کی مثال دے رہے ہیں کہ وہ بھی بن گئی اور انویسٹمنٹ بورڈ بھی موجود ہے، کوئی رپورٹ بھی تیار ہوتی ہے، اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا. تو یہ حکومت میں کی ول کا معاملہ ہے، بیوروکریٹک ہرڈلز کا معاملہ ہے، یا بائی ڈیفالٹ کچھ چیزیں ہیں جو جس کو ہم عبور ہی نہیں کر سکے؟
इरशाद आरिफ साहब, बड़ी सीधी सी बात है, इट्स ए पर्क्स प्रिविलेजेस और पेटनेज का मसला है, क्योंकि ना कोई अपने पर्क्स और प्रिविलेजेस देना चाहता है, वो उसको ब्यूरोक्रेसी बढ़ाना चाहती है। तो जब हुकूमत श्रिंक होगी तो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस कम हो जाएंगे, पेटनेज जो आप ठेके देते हैं वो कम हो जाएंगे। अगर हम ट्रांसपेरेंसी और टेक्नोलॉजी ले आएंगे, ह्यूमन टच कम हो जाएगा, तो बेसिकली मिडिल मैन का रोल खत्म हो जाएगा। इसमें कोई दो बातें नहीं है। लेकिन सवाल ये है कि इसको तोड़ेगा कौन? क्या एक कोलिशन गवर्नमेंट तोड़ सकती है? क्या इसको एक ओल्ड स्कूल जो पेटनेज का हमारा मॉडल है कि जनाब आप यू स्क्रैच माई बैक आई स्क्रैच योर्स, क्या हम उसी पे चलते रहेंगे? जहां जहां मैंने दुनिया में काम किया है वहां तो दफ्तर भी चेंज हो गए, कमरे भी खत्म हो गए, पीए भी खत्म हो गए, टेक्नोलॉजी से काम शुरू हो गए। सो हुकूमत को अब देखना चाहिए कि दुनिया बड़ी तेजी से ब्यूरोक्रेसी चेंज हो गई है, सर्विस डिलीवरी अब ऑनलाइन होती है। तो हमें अब अगर इसकी कमेटियों की बजाय हम 2-3 एक्शन लें। जब मैं पिछली हुकूमत में था तो मैंने प्राइम मिनिस्टर से कहा था कि आप सिर्फ आइडेंटिटी कार्ड अटेस्टेशन का काम खत्म कर दें, दैट विल बी ए रिफॉर्म। अब एक तो काम लोगों को एतबार आएगा जब हम ये दिखाएंगे कि अब ये फंक्शंस खत्म हो रहे हैं। तो ये एफिशिएंसी लाने के लिए आई थिंक टेक्नोलॉजी इज द बेस्ट आंसर। और लोगों के जो अनड्यू पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं, नाउ इट्स टाइम टू रैशनलाइज इट। हारून साहब, जो आप जो बात कर रहे हैं, आप ऑटोमेशन की बात कर रहे हैं, आप ई गवर्नेंस की बात कर रहे हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऐलानात तो इस ज़मीन में होते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे क्या हम टेक्नोलॉजी फेमिलियर नहीं हैं, या टेक्नोलॉजी को हमने हवा समझ लिया है, या खांचे बंद हो जाएंगे इस वजह से भी? आखिर रीज़न क्या है इसमें? अगेन कोई ना, प्राइम मिनिस्टर तो चाहते हैं कि टेक्नोलॉजी आए, वो तो ई गवर्नेंस की बात करते हैं, सीएम चाहते हैं टेक्नोलॉजी आए, तो क्यों भागते हैं? हम इस पे अमल क्यों नहीं कर पाते? देखिए, मैं तो बड़ा क्लियरली दोबारा से अर्ज कर रहा हूं जी कि हम एक ओल्ड स्कूल माइंडसेट में है जो सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल तरीके से पब्लिक पॉलिसी को मैनेज करता है। अब दुनिया के अंदर एक एंगेजमेंट का और डिवॉल्व्ड मॉडल आ गया है, जिसके अंदर आप ये नहीं कर सकते कि जनाब 4-5 या 10-15 फेडरल सेक्रेटरीज जो हैं वो हर चीज को कंट्रोल करें। अब ये चीजें चेंज हो गई हैं। मैंने जैसे एक मिसाल दी, अगर इतना अच्छा नादरा बना दिया और अभी भी आपको अपने पेपर्स अटेस्ट कराने पड़ते हैं। जी ठीक, बहुत शुक्रिया हारून शरीफ साहब, आपके वक्त का आपका शुक्रिया। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए।